अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आमनास किचन। आज हम पंजाब के मशहूर मीठे पकवान बना रहे हैं। इसके लिए आप 2 किलो आटा लें और 1 किलो शक्कर लें। तकरीबन हमें ज़रूरत पड़ेंगे देसी घी के 5 टेबलस्पून और 1 अंडा लें। 1 टेबलस्पून सौंफ लें। 2 टेबलस्पून सेसमी सीड, सफ़ेद तिल ले लें। कार्डमम पाउडर ले लें 1 टीस्पून और सॉल्ट ले लें अपने टेस्ट के मुताबिक या 1 टीस्पून ले लें। तो सबसे पहले हम शक्कर से चाशनी बनाते हैं। सबसे पहले शक्कर डालते हैं और इसमें पानी बहुत थोड़ा सा डालना है, बस इसमें शक्कर भीग जाए, ज़्यादा पानी नहीं डालना। आप इसको हाई फ्लेम पे भी बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसको कुक नहीं करना, बस ये मेल्ट हो जाएगी और 1-2 बॉयल आएंगे तो ये रेडी हो जाएगी। शक्कर की चाशनी को ना उबाल ज़्यादा आते हैं, तो जब इस तरह से उबलने लग पड़े तो उसका फ्लेम थोड़ा लो कर दें और 5 मिनट तक इसको पकने दें, ताकि शक्कर की गुठलियाँ वगैरह गल जाए और थोड़ी थिकनेस आ जाए। कोशिश करें खुले मुंह के बर्तन में बनाएं। आप अगर कम क्वांटिटी में बनाना चाहती हैं तो उसके लिए आपको 1 कप शक्कर और 2 कप आटा लेना होगा। आम आटा लें गंदम का, जिससे रोटी बनाई जाती है। इस हिसाब से आप अपने जो जितनी मिकदार में आपने बनाना है उस हिसाब से आप क्वांटिटी कर सकती हैं, अपनी बढ़ा या कम कर सकती हैं। क्वांटिटी यही होती है कि 1 कप शक्कर और 2 कप आटा। आप चाहे जितनी भी क्वांटिटी में बनाएं, उसमें ये ध्यान रखें कि शक्कर में पानी बहुत थोड़ा डालें, क्योंकि मेल्ट होकर शक्कर खुद लिक्विड हो जाती है, तो इस तरह फिर डो ढीली हो जाएगी, बहुत नरम बनेगी, इसलिए पानी बहुत कम डालें। अब ये पक गई है, तैयार हो गई है। ये इसकी इस तरह की है। इसमें तार वगैरह का ध्यान नहीं रखा जाता कि एक तार की हमने बनानी है, बस ये सब इस शक्कर में आ जाती है। शक्कर पक गई है, मकसद शक्कर को पकाना होता है। वो पक चुकी है। अब तो अब इसको ठंडा होने के लिए रखते हैं और डो की तैयारी करते हैं। अब अंडे में थोड़ा सा दूध डाल के अंडे को फेंट लें। फेंट लें। और आटे को सेट करें। इसमें आप तिल, नमक, इलायची पाउडर, सौंफ डाल दें। उनको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब 4 टेबलस्पून के बराबर देसी घी डाल दें और इसको दोनों हाथों से मिक्स करें।
घी کو ڈالتے ہوئے احتیاط کریں، بہت زیادہ گھی نہیں ڈالنا، اس سے پھر پکوان ٹوٹنے لگ پڑتے ہیں۔ چاشنی ٹھنڈی ہو گئی ہے، ٹھنڈی ہو کے یہ تھک ہو جائے گی، اس فارم میں آ جائے گی۔ گرم چاشنی کسی صورت نہیں ڈالنی، روم ٹیمپریچر پہ اسے ٹھنڈا کر لیں، اس فارم میں یہ آ جائے گی۔ اب ہم انڈا پہلے مکس کریں گے۔ آپ چاشنی پہلے بنا کے رکھ لیں، اس کے ٹھنڈے ہونے پر آپ آٹا لے کے اس میں گھی وغیرہ مکس کر لیں۔ انڈے کو بھی اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ اب تھوڑی تھوڑی کر کے چاشنی مکس کرنی ہے۔ اب اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں اور اس کی ڈو بنا لیں۔ اگر ضرورت ہو تو کچھ پانی استعمال کریں، ورنہ شکر کے شیرے میں ڈو بن جاتی ہے۔ ضرورت کے مطابق تھوڑا سا پانی ڈال دیں۔ ڈو اب تیار ہو گئی ہے۔ اب اس کو باؤل میں نکال لیتے ہیں۔ دس منٹ کے لیے ڈو کو رکھا تھا، اب ڈو سیٹ ہو گئی ہے۔ اب ایک پیڑے کے برابر لیں آپ اور اس کو سیٹ کر کے اس کی کیوبز کاٹ لیں، سرکل میں ٹکیاں کاٹ لیں، جس بھی شکل میں چاہیں آپ ان کو کاٹ لیں۔ تھوڑا سا خشک آٹا نیچے پھیلا دیں اور اس کو ہاتھ سے پھیلا دیں۔ پیڑے کو روٹی کی شکل دیتے ہوئے آپ دھیان رکھیں نیچے خشک آٹا ضرور ڈالیں، اوپر بھی خشک آٹا تھوڑا سا چھڑکیں تاکہ چپکے نہ۔ اب آپ سرکل میں کاٹ لیں
بہت باریک روٹی نہ بیلیں، تھوڑی سی موٹی روٹی بیلیں اور تھوڑا سا موٹی ٹکیا کو کاٹیں۔ آپ انہیں کیوبز میں بھی کاٹ سکتی ہیں، اسکوائر میں بھی کاٹ سکتی ہیں، جس طرح سے چاہیں اسی طرح سے کاٹ لیں۔ لو ٹو ہائی فلیم میں آئل گرم کریں اور ڈال دیں۔ بس بہت ہی ہلکی سی آنچ پہ ان کو فرائی کرنا ہے۔ میڈیم فلیم پہ ان کو اس طرح سے فرائی کریں کہ یہ گولڈن براؤن سی ہو جائیں، بس احتیاط رکھیں کہ جلنے نہ پائیں۔ یہ ریڈی ہو گئی ہیں، ان کو نکال لیتے ہیں۔ سردیوں میں شام کی چائے کے ساتھ یہ میٹھے پکوان بہت ہی مزہ کرتے ہیں۔ آپ مہمانوں کو بھی سرو کر سکتے ہیں۔ آپ بھی ٹرائی کیجیے، انشاءاللہ مزے کے بنیں گے۔